अगर मैं अपने बयान को एक जगह पे मुख्तसर करके आपके सामने पेश करूं तो मुझे रसूलुल्लाह की वो हदीस याद आती है। क्या है कि आप तो हजर ज्यादा पढ़ते हैं? वो कहता है नहीं। क्या आप कसरत से नवाफिल पढ़ते होंगे? वो कहता है नहीं। अच्छा, यकीनन आप कुरान की तिलावत ज्यादा करते होंगे। तो लिहाजा हमें चाहिए कि हम अपनी जबान को रोक के रखें, अपनी जबान को पाक रखें, इसकी हिफाजत करें, क्योंकि जबान की हिफाजत जन्नत की जमानत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला सुब्हानहू वक़ूलु लिन्नासि हुस्ना। अल्लाह ताला अपनी लारईब किताब जो मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, इसमें अल्लाह इरशाद फरमाता है कि लोगों से अच्छी बात कहो। अब ये हम बात किससे करते हैं, गुफ्तगू किससे करते हैं, कलाम किससे करते हैं? हम जबान से करते हैं। तो लिहाजा हमारी जबान हमारी जिंदगी बदल सकती है। आपकी जबान आपकी जिंदगी बदल सकती है, आपके खानदान को अच्छा बना सकती है। आपकी जबान आपके और औरों के दिलों से मैल निकाल सकती है। आपके मुंह से निकला हुआ एक लफ्ज औरों की जिंदगियों में खुशियां डाल सकता है। आपके जितने अच्छे लफ्ज होंगे, जितने बेहतर लफ्ज होंगे, उतने ही ज्यादा आपके खानदान को अच्छा बना देंगे कि आप खुद कहेंगे मेरी जबान ने तो मेरी जिंदगी बदल दी, मेरी जबान की बदौलत तो मेरी मुश्किलें, मेरी परेशानियां दूर हो गई, मेरी जबान की वजह से मेरी जिंदगी में इनकलाब आ गया, मेरी जबान की वजह से मेरी रंजिशें दूर हो गई, मेरी जबान की वजह से मेरे दिल में जो गिरा थी वो गिरा भी दूर हो गई। और हम ये कर सकते हैं। अल्लाह ने हमें जबान जैसी ताकत अता फरमाई है। ये गोश्त का टुकड़ा जिसको अल्लाह ने इंसान के दांतों के दरमियान में रखा है। अब इस गोश्त के टुकड़े के नुकसानात बहुत बड़े हैं। अगर हम इस जबान से चाहें तो गिबत गुफ्तगू कर सकते हैं। अगर हम इस जबान से चाहें तो तोहमत जो है ना वो गुफ्तगू कर सकते हैं। अगर हम इससे चाहें तो बहतान डिस्कस कर सकते हैं। अब ये गिबत, तोहमत, बहतान ये कबीरा गुनाहों में से हैं और इनका अजाब भी बहुत सख्त है। और अगर मैं अपने बयान को एक जगह पे मुख्तसर करके आपके सामने पेश करूं तो मुझे रसूलुल्लाह की वो हदीस याद आती है कि पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ज़्यादा अफराद जहन्नम में होंगे। मेरा सवाल नबी अल्लाह की तरफ गया। मैंने कहा या रसूलल्लाह इसकी वजह क्या है? तो जवाब मिलता है जबान। तो सबसे बड़ी वजह जो मुसलमानों को नारे जहन्नम में धकेल देगी वो जबान है। तो लिहाजा जबान की बुराई की वजह से अगर ये जबान नारे जहन्नम में धकेल सकती है तो फिर कौले हसना भी तो कमाल कर सकता है, मीठा बोल भी तो कमाल कर सकता है, करामात दिखा सकता है, मोजज़ात दिखा सकता है। इमाम हुसैन के बेटे ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं कि कौले हसन से माल ज्यादा होना शुरू होगा, कौले हसन से बंदिशें दूर हो जाएंगी, कौले हसन मौत देर से आती है, कौले हसन से बीमार बंदे को शिफा मिलती है। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम है और सहाबा का मजमा है। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने अपने दहन मुबारक से अपनी जबान मुबारक निकाली और ये वो जबान है जिसको अल्लाह ने वमा यंतिकु अनिल हवा कहा है। अपने मुबारक हाथों से जिसको कुरान ने यदुल्लाहि फौका ऐदीहिम कहा है, अपनी जबान मुबारक को पकड़ा और सहाबा से कहा ऐ सहाबा ये जबान है, ये गोश्त का लोथड़ा है, ये एक टुकड़ा है, इसकी जमानत मुझे दे दो, जन्नत की जमानत मुझसे ले लो। पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि सुबह के वक्त इंसान इस हालत में उठता है, इस हालत में सुबह करता है कि जिस्म के तमाम जो जोड़ हैं, जिस्म के जो तमाम हिस्से हैं, ये जबान जो एक टुकड़ा गोश्त का लोथड़ा है, इसके सामने तमाम जिस्म। अब देखिए जबान छोटी सी एक गोश्त का लोथड़ा है और जिस्म इतना बड़ा है। जिस्म का हर एक एक जोड़ छोटी सी जबान के सामने क्या करता है? आजिज़ी करता है, दरख्वास्त करता है, हाथ जोड़ता है, हाथ कि तेरी बड़ी मेहरबानी, आज गलत ना बोलना, आज सारा दिन सही रहना, टेढ़ी ना होना, क्योंकि जबान की गलत गुफ्तगू की वजह से सारे जिस्म को सजा भुगतना पड़ती है। पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मन आमन बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरी फलयकुल खैरन औ लियस्मुत। और ये हदीस इतनी प्यारी है कि अगर हम इस पर गौर करें तो यकीन जाने जिंदगी का नतीजा इससे अखज़ हो जाता है। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मन आमन बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरी,
کہ جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے، آخرت پر ایمان رکھتا ہے کہ وہ کڑوا بول نہ بولے، وہ ناگن بری زبان استعمال نہ کرے، وہ دو دھاری زبان استعمال نہ کرے، وہ کڑوے بول نہ بولے، بلکہ پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے فَلْيَقُلْ خَيْرًا، وہ اچھا بولے، وہ میٹھا بولے، وہ سونا بولے۔ اور اگر کوئی نہیں بول سکتا، کسی کے زبان سے خیر والے لفظ نہیں نکل سکتے، کوئی میٹھا نہیں بول سکتا، کسی کے دل کو جیت نہیں سکتا، تو ساتھ ہی پیغمبر علیہ السلام نے فرما دیا اول یسمت، کہ چپتے رہ ہی سکتا ہے نا۔ میرے پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو بندہ خاموش رہتا ہے، چپ رہتا ہے، اللہ اس کی پردہ پوشی فرماتا ہے۔ پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں من سمت نجا، جو چپ ہو گیا، جو خاموش ہو گیا، وہ نجات پا گیا۔ پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کسی شخص کے اسلام کی خوبی یہ ہے، کسی شخص کے اسلام کا حسن یہ ہے کہ وہ بے مقصد باتیں چھوڑ دیتا ہے، بیکار باتیں چھوڑ دیتا ہے، فضول باتیں چھوڑ دیتا ہے۔ میرے پیغمبر علیہ السلام مسجد نبوی میں صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، میرے نبی نے فرمایا اب جو اس دروازے سے آئے گا سنو وہ جنتی ہے۔ دوسرے دن پھر میرے نبی نے فرمایا جو اس دروازے سے آئے گا وہ جنتی ہے۔ تیسرے دن پھر فرمایا جو اس دروازے سے آئے گا جنتی ہے۔ اب تو صحابہ اس شخص کے پیچھے پڑ گئے کہ تمہاری نیکی کیا ہے، تمہارا عمل کیا ہے، کہ نبی نے فرمایا جو اس دروازے سے آئے گا وہ جنتی ہے، اور آنے والے آپ ہیں، آپ کی نیکی کون سی ہے، آپ کا عمل کون سا ہے کہ آپ کو دنیا میں ہی جنت کی خوشخبری مل گئی ہے، کہ آپ کو دنیا میں ہی جنتی ہونے کا اعزاز مل گیا ہے، اور یہ بہت بڑا اعزاز ہے۔ آپ کا عمل کیا ہے؟ کیا آپ تہجد زیادہ پڑھتے ہیں؟ وہ کہتا ہے نہیں۔ کیا آپ کثرت سے نوافل پڑھتے ہوں گے؟ وہ کہتا ہے نہیں۔ اچھا یقیناً آپ قرآن کی تلاوت زیادہ کرتے ہوں گے؟ تو سنو وہ کہتا ہے نہیں۔ اور جو دروازے میں آنے والا جس کو 3 دن جنت کی خوشخبری ملی ہے وہ تھا کون؟ وہ عبداللہ بن اسلام ہے۔ تو عبداللہ بن اسلام فرماتے ہیں میں نہ تہجد زیادہ پڑھتا ہوں، نہ میں کثرت سے نوافل پڑھتا ہوں، نہ میری قرآن کی تلاوت زیادہ۔ اب صحابہ کہتے ہیں آخر تمہاری نیکی کون سی ہے؟ تمہیں رسول اللہ نے جنتی ہونے کی خوشخبری دی ہے۔ اب صحابہ کے دل میں جستجو تھی وہ ہمیں نیکی کی خبر ہو، ہمیں وہ پتہ چلے کہ اس کا عمل کون سا ہے۔ اب وہ بار بار پوچھ رہے ہیں۔ اب عبداللہ بن اسلام ہے، عبداللہ بن اسلام یکا کہتے ہیں ہاں میرے اندر ایک خوبی ضرور ہے، ہاں میرے اندر ایک خوبی ہے۔ صحابہ کہتے ہیں کون سی خوبی ہے؟ بتاؤ وہ کون سی خوبی ہے جس کے بدلے تمہیں جنتی ہونے کی خوشخبری ملی ہے؟ تو آپ بھی توجہ کیجئے گا اور دل کے کانوں سے سنیے گا کہ عبداللہ بن اسلام کی آخر وہ نیکی کون سی ہے جن کو دنیا میں ہی جنتی ہونے کی خوشخبری ملی ہے۔ تو عبداللہ بن اسلام فرماتے ہیں میرے اندر خوبی یہ ہے، توجہ کیجئے گا کہ میرے اندر خوبی یہ ہے کہ میں تھوڑا بولنا، میں فضول نہیں بولتا، میں بیکار نہیں بولتا، میں بیکار گفتگو نہیں کرتا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات سن لیجئے۔ عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں اگر کلام چاندی ہے تو خاموشی سننا ہے۔ حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو بڑی وصیتیں کی، ان وصیتوں میں سے ایک وصیت یہ تھی کہ بیٹا اگر تمہارے پاس موتیوں جیسی خوشبو ہو، خوبصورت گفتگو ہو، تم پھر بھی خاموشی اختیار کرنا۔ اور حضرت شیخ سعدی شیرازی فرماتے ہیں کہ جب تک انسان چپ رہتا ہے، خاموش رہتا ہے، اس کے عیب آگاہ نہیں ہوتے، اور جب اس کے عیب آگاہ نہیں ہوتے، جب لوگ اس کے عیب سے آگاہ نہیں ہوتے تو پھر لوگ اسے برا بھی نہیں کہتے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زبان کو روک کے رکھیں، اپنی زبان کو پاک رکھیں، اس کی حفاظت کریں، کیونکہ زبان کی حفاظت جنت کی ضمانت ہے۔ کیتی رب پیاریاں لئی جنت تیار۔